बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ डॉक्टर रुकैया अब्बासी। उम्मीद सहर के प्लेटफार्म से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज मैं आपके लिए जिस किताब का तारुफ़ लेकर हाज़िर हुई हूँ वो मेरे मुरब्बी, मेरे उस्ताद डॉक्टर रशीद अमजद साहब की मुरतब करदा एक किताब है, मज़ाहमती अदब उर्दू। इस किताब के मुशावरत में शामिल हैं मोहम्मद अली सदीकी, ज़िया साजिद और सितार सैयद। अकादमी अदबियात पाकिस्तान की ये पेशकश है। अब मैं इसके अबवाब की फहरिस्त आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इसमें सबसे पहले है इब्तदाइया, पेश लफ्ज़, हरफ़े चंद। उर्दू में मज़ाहमती अदब की रवायत, मज़ाहमती अदब। इब्तदाइया लिखा है फ़खर ज़मान साहब ने, पेशनामा इफ्तिखार आरिफ साहब ने, हरफ़े चंद डॉक्टर रशीद अमजद। उर्दू में मज़ाहमती अदब की रवायत, डॉक्टर रशीद अमजद। मज़ाहमती अदब, अबरार अहमद। मज़ाहमती रुझान और मज़ाहमती अफसाना, डॉक्टर रशीद अमजद का एक खूबसूरत हवाला है। और इसका जो दूसरा हिस्सा है इस किताब का वो है अफसाने। आगा सुहेल का पहला अफसाना इसमें शामिल है, दावतुल अर्ज़ के नाम से। अख्तर जमाल साहब का सालगिरह का केक, अहमद जावेद साहब का प्यादे, अहमद दाऊद साहब का शहीद, असद मोहम्मद खान का सूरों के हक में एक कहानी, एजाज राही साहब का सही में ज़ुल्मात, अफजल तौसीफ़ का 25वां घंटा, इकरामुल्लाह का स्या आसमान, उमराव तारिक साहब का कैमरा प्रोसीडिंग, इंतज़ार हुसैन सुबह के खुश नसीब, अनवार अहमद शहर का पहला मुहब्बे वतन बच्चा, अनवर ज़हदी दूसरे सीज़न, अनवर सजाद रात का सफ़रनामा, अनवर सनराय मोहिम, जावेद अख्तर भट्टी मगर तुम जिंदा रहना, हसन मंजर सरनामा, खालिदा हुसैन मकड़ी, ज़काउर रहमान घरों से निकलने पर पाबंदी, रशीद अमजद बंजर लहू मंजर, जाहिदा हिना जिस्मो ज़बान की मौत से पहले, सईद गुज़दर कोयल और जनरल, सुल्तान जमील नसीम अगर कतार, सलीम अख्तर अज़ाब में गिरफ्तार बस्ती, समी आहूजा रात बेख्वाब, शोहेब खालिक हिज्जत ज़दा शहर, शमीम अकरमुल हक निशान ज़दा आदमी, फ़खर ज़मान एक मरे हुए शख्स की कहानी, फरहंदा लोधी गंदी मछली, फरीदा हफीज़ रबना करे, गुहर सुल्ताना उज़्मा, सूरज कहाँ है, लतीफ़ काश्मीरी पत्थरों का शहर, मोहम्मद हमीद शाहिद आखिरी सफ़ा की तहरीर, महमूद अख्तर नोहा, महमूद अहमद काजी कुत्ते, मिर्ज़ा हामिद बेग रिहाई, मुस्तनसर हुसैन तारर अक्टोपस, मसूद अशर ख्वाबों के ज़िंदानी, मुशर्रफ अहमद सूर पाड़ा, मज़हरुल इस्लाम कंधे पर बैठा हुआ कबूतर, मुमताज़ अहमद खान अंधे मौसमों की फसल, मंशा याद बोका, मंसूर कैसर शाहदौला के चूहे, नजमुल हसन रिजवी हांका, नदीम वाहिद सदीकी गरम कुर्सी, नईम आरवी बस्ती का आखिरी आदमी, यूसुफ अजीज़ जाहिद अधूरी पहचान का कर्ब। इसके पहले सफ़े पर एक शेर लिखा गया है, लिखते रहे जिनों की हकायतें हों चका, हर चंद इसमें हाथ हमारे कलम हुए। अच्छा, इसके दूसरे सफ़े पर आपको कुछ नज़में मिलेंगी और बहुत खूबसूरत नज़में हैं जो मज़ाहमत के रुझान को उजागर करती हैं और मज़ाहमती तहरीक की नुमाइंदा नज़में हैं। ये अफसानों में जैसा कि आपने देखा कि उसमें ज़्यादातर नाम ऐसे हैं कि जो डॉक्टर रशीद अमजद के हमअसर नाम हैं, उनके बहुत सारे दोस्तों के नाम भी इसमें शामिल हैं। और अब हम आते हैं नज़मों की तरफ। तो
شامل ہے، زباں ملے تو اسی کو پکارتے رہنا۔ جہانگیر عمران آگ لگی جب بستی میں خوش بیٹھا تھا، حاجی عدیل حیات تھا تو وہ حاکم میرے وطن کا تھا۔ حامد جیلانی علم کھلے تو نوآگر اصول چھوڑ گئے۔ حبیب جالب ظلمات کو ضیاء، سرسر کو صبا، بندے کو خدا کیا لکھنا۔ حبیب جالب کوٹ لکھپت جیل۔ حبیب فخری چارہ گروں کی چارہ گری، کچھ کام تو آئی بارے۔ حزین لدھیانوی دھواں دھواں ہے فضا، حرارت بحال رکھنا۔ حسن رضوی ظلم کی رسم آخر بھی ادا ہو جائے گی۔ حسن عابد میں نے جرم کیا ہے کیا لوگو۔ حسن عابدی باغ کے پیڑ جل گئے، کھیت میں بیج مر گئے۔ حسن عباس رضا دشمن کو ضد پر آ جانے دو، دشنام مل جائے گا۔ حسن ناصر بولو کہ پہچانے جاؤ۔ حکیم ولی الرحمن ناصر سلام۔ حمایت علی شاعر ایک جبر وقت ہے کہ سہمے جا رہے ہیں ہم۔ خاطر غزنوی نظم خاقان خاور، دیا بجھے گا جہاں بھی یہ فضا ہوگی۔ خالد اقبال یاسر عدو مقابل عقب کی دیوار بھی مخالف، خاور رضوی تو نہ تو یہ تیرے ستم کے سلسلے رہ جائیں گے۔ داؤد رضوان ہمارے خواب لوٹا دو، راحت نسیم ملک شاعر کا حلف نامہ۔ راشد حسن رانا اگلے لمحے کا خوف۔ رام ریاض ہمیں تسلیم ہے تم نے کلام رب اٹھایا ہے۔ ربیہ فخری پھر یوں ہوا کہ شہر کا نقشہ پلٹ گیا۔ رشید کیسرانی عظیم بابا۔ رضا ہمدانی صداؤں کا جہاں تھا پہلے، روحی کنجاہی باتیں بھی تیری ہیں اور لہجہ بھی عجب ہے۔ رئیس امروہی قطر تاریخ وفات گلفکار علی بھٹو۔ زاہد ڈار نظم زیڈ آئی عطر، آج اس قائد خوددار نے پھانسی پائی۔ ساغر شیدائی وہ رات بھولتی نہیں۔ اچھا، یہ اور اس طرح کی بہت ساری نظمیں جو مزاحمتی تحریک کو پیش کرتی ہیں وہ اس کتاب کا حصہ ہیں، اور سب کو فرداً سب کا نام لینا یہاں پہ مشکل ہو جائے گا، ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ بہرحال آپ اس کتاب کو ضرور پڑھیں، اور اگر آپ نے دیکھنا ہے کہ جب جبر کا موسم ہوتا ہے، جب لکھنے پر پابندی ہوتی ہے، جب خواب نوچ لیے جاتے ہیں، اور پھر شاعر اور ادیب اپنے علامتی اشاروں کے ذریعے کیسے علامتوں کے ذریعے وہ بات کرتے ہیں، اور پھر علامتی تحریک ایک معیاری جان وہاں سے چل پڑتا ہے، اور وقت گزر جاتا ہے، یادیں رہ جاتی ہیں، اور تاریخ کے جو کردار ہوتے ہیں وہ اچھائی یا برائی کی صورت میں محفوظ رہ جاتے ہیں۔ اس لیے بلی سے دعا ہے کہ ہمیں تاریخ کا ایسا کردار بنائے جو تابناک ہو اور جس میں ان کی داستان نہ ہو۔ رب العزت ہمارا خاتمہ ایمان پر کرے، اور ہمیں اپنے ملک پاکستان کے لیے ترقی کا، عروج کا اور بلندیوں کا وسیلہ بنائے۔ جزاک اللہ خیر۔